अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदार से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। बड़ी खबर तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इंतखाबात है, यानी पहला स्टेप है इंतखाबात की तरफ, इलेक्शंस की तरफ। पहला स्टेप इमरान खान की हिकमत अमली के तहत खान ने पहला स्टेप बड़े एहसन तरीके से उबूर कर लिया है। ओहदे सबको दे दिए गए हैं। बैरिस्टर गोहर ने पहली क्या स्टेटमेंट दी है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उसके साथ साथ खबर पख्तूनख्वा उबल पड़ा है। केपीके में आप यूं कह सकते हैं कि जनाब फैसला हो चुका और सड़क के ऊपर जो तलखी है वो बढ़ गई है। केपीके की गैरत के ऊपर, वहां के पठानों की गैरत के ऊपर आ गया है कि हमने खान को डूबने नहीं देना। अब मर्दान और जो भुनेर है, वहां पर जो सुनामी टकराया है अवाम का, उसकी कुछ झलकियां आपको दिखाते हैं। लेकिन एक और बात हुई है। खबर पख्तूनख्वा में एक जिरगा बैठा है और जिरगे ने क्या फैसला किया है कि जनाब पुलिस हमारे घरों में घुस रही है, लेकिन उस जिरगे ने एक करारदाद मंजूर की है और वो बड़ी तगड़ी करारदाद है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले एक तस्वीर है। ये तस्वीर दुनिया भर के और पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है। इस तस्वीर को गौर से देखें, गौर से देखें इस तस्वीर को। इस तस्वीर में जो पाकिस्तान के वजीर आजम साहब है वो दुनिया के आखिरी कोने में पीछे खड़े हैं और नरेंद्र मोदी सबसे आगे खड़ा है। ये हमारी असल औकात है, ये हमारी असल इज्जत है, ये हमारा एहतराम है। ये वो हमारा चेहरा है जिसे हम शीशे में देखते तो हम शीशे तोड़ते हैं कि शीशे के ऊपर गंद है। कम शीशे के ऊपर नहीं, हम सबके अपने मुंह के ऊपर गंद है जिसकी वजह से हम शीशे तोड़ रहे हैं। ये हमारी बैनुल अक़वामी स्टैंडिंग है, ये हमारी दुनिया भर में औकात है। काकड़ साहब को ढूंढे, आपको काकड़ साहब नहीं, वो पीछे दुनिया। यानी मैं स्कूल में बड़ा नालायक स्टूडेंट था, बड़ी बार फेल हुआ हूं, कुट पड़ती थी, रोजाना का ये मामूल था। लेकिन कभी इतना पीछे मुझे स्कूल में भी किसी ने नहीं खड़ा किया जितना काकड़ साहब को उन्होंने वहां पर जाकर खड़ा किया है। मामला यह कि ये काकड़ साहब को ट्रोल करना या मजाक उड़ाने का मामला नहीं है, ये पाकिस्तान का मामला है। ये हम सब की इज्जत, हम सब की औकात है, ये हम सब का एहतराम है, ये हम सब की पहचान है। ये हम सब बीइंग अ पाकिस्तानी आज ह्यूमिलिएट हुए, शर्मिंदा हुए हैं और ये हमारी औकात है कि दुनिया ने वो आखिरी कोने में हमें नुक्कड़ पे खड़ा कर दिया है। कोने साइड लाइन पे, यानी साइड पे हो, तुम्हारी वैल्यू कोई नहीं है। अगली स्टेप में खड़ा कौन है? नरेंद्र मोदी खड़ा है। मोदी कौन है जिसने कनाडा के अंदर सिक्को मरवा दिया? मोदी कौन है जिसने अमेरिका के अंदर अभी एक प्लॉट किया हुआ था कि एक और सिक्को उसने मरवाना था? मोदी दुनिया भर में इस वक्त बदमाशी का एक चेहरा है, बदमाशी करवाता है अपनी खुफिया इदारों के जरिए दुनिया भर में। लेकिन वो तो अगली स्टेप में खड़ा है, अगली स्टेप में खड़ा है। और हमारा काकड़ साहब बड़ी अच्छी अंग्रेजी तो बोल लेते हैं, कोट टाइयां भी बड़ी अच्छी पहनते हैं, लेकिन वो दुनिया के आखिरी कोने पर खड़े। मामला ये कॉन्फ्रेंस है जी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है ये, जो क्लाइमेट चेंज है उसके ऊपर। दुबई के अंदर ये 28वीं कॉन्फ्रेंस है जो कि हो रही है। और क्लाइमेट चेंज का बुनियादी जो मुख्तसरन जो तर्जुमा है वो ये है कि मौसमियाती तब्दीलियां, यानी मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से जो सैलाब आते हैं, जो जलजले आते हैं, जो फसलें तबाह होती हैं, जो तबाहियां होती हैं, और पाकिस्तान सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है। पाकिस्तान और इंडिया सबसे ज्यादा क्लाइमेट चेंज की वजह से मुतासिर है। और इस कॉन्फ्रेंस के बाद बाकायदा से पैसे दिए जाएंगे। यहां पर तो आप एक फाइनेंशियल डील भी बनाने जा रहे हैं कि जनाब क्लाइमेट से आप कितना ज्यादा मुतासिर हैं, लिहाजा आपको सपोर्ट किया जाए, फाइनेंसेस दिए जाए ताकि आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करें और उसके बाद इन सारी चीजों से बाहर है। लेकिन काकड़ साहब को तो नुक्कड़ पे खड़ा कर दिया है, उधर पीछे खड़ा कर दिया है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारी तरजीहात बड़ी डिफरेंट है, हमारी जो प्रायोरिटीज हैं बहुत ज्यादा डिफरेंट है। चूंकि काकड़ साहब को यहां पर बड़ा सुकून आता है, या दुनिया में हम बड़े अलग थलग होकर पॉलिटिक्स करते हैं। पाकिस्तान के अंदर खबर क्या होती है? खबर यह होती है कि इमरान खान की बीवी और इमरान खान की बहन के दरमियान डिफरेंसेस हैं या नहीं है। हाजरा के साथ इमरान खान के कुत्ते ने क्या किया? जावेद चौधरी की मर्दाना कितनी ज्यादा वायरल हो गई है। इमरान खान के ऊपर कितने रेफरेंसेस करने हैं, खान को कितना और अंदर डालना है, मियां साहब के लिए कौन से दरवाजे खोलने हैं। मियां साहब की तरजीहात ये मुझे लाडला ना कहे, हिकमत अमली बनाए कि कोई मुझे लाडला ना कहे। पाकिस्तान में क्या ये साफी, इसका मुंह बंद करें, उसका मुंह बंद करें, इसके ऊपर केसेस, उसके ऊपर केसेस, इसको उठा लिया, उसको मार लिया। अदालतें, वो जज कह रहे हैं कि गाड़ियां हमारी नीलाम कर दें, यानी हमने इंसाफ नहीं देना, गाड़ियां हमारी नीलाम करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट को पैसे दे दें। ये हमारी तरजीहात हैं, इसकी वजह से हम दुनिया में उस आखिरी कोने पर खड़े। और ना तो ये चाहिए था कि मोदी साहब के साथ काकड़ साहब खड़े होते, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान दोनों क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत ज्यादा मुतासिर हुए हैं। और फिर वहां पर कोई इंडिया और पाकिस्तान का एग्रीमेंट होता कि हम कोई ज्वाइंट स्ट्रेटेजी के जरिए आगे बढ़ेंगे और क्लाइमेट चेंज से निपटेंगे। और दुनिया एक्नॉलेज करती कि पाकिस्तान कितना ज्यादा सफर कर रहा है दुनिया की वजह से, कि जो दुनिया क्लाइमेट चेंज के अंदर जो दुनिया का किरदार है उसकी वजह से पाकिस्तान सफर कर रहा है। लेकिन काकड़ साहब को उन्होंने आखिरी कोने पर खड़ा कर दिया, क्योंकि उन्हें पता ही ये गैर संजीदा कौम है, उन्हें पता ही ये मांगने तांगने वाली कौम है। ये अपने मुल्क में लोगों को मार धाड़ कर उनकी जुबानें खींचकर खामोश करवा लेंगे और बाहर जब जाएंगे तो जनाब 20 आप दे दें, 20 अरब डॉलर आप दे दें, 10 अरब आप दे दें, 2 अरब आप दे दें, 3 अरब आप दे दें। ये हमारी असल औकात है कि भाई मुल्क से आप बाहर जाएं, यकीन माने एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं तो पाकिस्तान का बताते हैं तो बड़ी मुश्किल होती है। इवन मैं रिसेंटली 3-4 कंट्रीज में गया और वहां पर आप यकीन करें कि जो ही वो एयरपोर्ट पर पहुंचते तो अलग लाइन पर खड़े कर दे, इमिग्रेशन की अलग लाइन पर खड़े कर देते कि जनाब आप अलग खड़े हो जाए। जो पाकिस्तानी, यानी आई वाज इन सिंगापुर, और सिंगापुर एयरपोर्ट पर यकीन माने उन्होंने देखते जो ही आपने कहा पाकिस्तान, उन्होंने कहा वो साइड पे खड़े। एक बंदा आता है आपको पकड़कर साइड पर लेकर जाता है। तो ये इन्होंने हमारी औकात बनाई हुई है। ये तस्वीर को देखें, बराए मेहरबानी सोचें, संजीदगी से सोचें हम लोग किस तरफ जा रहे हैं। एक मकबूल तरीन लीडर को बंद करके रखा हुआ है,
اس کے خلاف ریفرنسز، اس کے اوپر مقدمات، اس کے حوالے سے ٹیلی ویژن، اخبارات، سارے صحافی بیٹھ کر یہ رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ عمران خان کے کتے نے اس خاتون کے ساتھ کیا کیا. خبر مانی کا کریے کرے میری بیوی خان کے ساتھ بنی گالا ملنے جاتی تھی اور بے غیرتی کی انتہا. یہ زلفی بخاری بھی میرے گھر میں آتا تھا اور میں فون کرتا، میری بیوی فون نہیں اٹھاتی تھی، وہ رات کو عمران خان کے ساتھ ہیلو آئی کر رہی ہے. اسی لیے آج ہم وہاں پر کھڑے ہیں اور مودی آگے کھڑا ہے جو کہ بدماش ترین ایک دہشت گرد دنیا کا، لیکن وہ سب سے آگے کھڑا ہے. اب جو تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے، بیرسٹر گوہر انہیں چیئرمین مقرر کر دیا گیا ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو پی ٹی آئی پنجاب کا چیئرمین مقرر کیا گیا، پریزیڈنٹ مقرر کیا ہے. علی امین گنڈا پور کو کے پی کے دیا گیا ہے اور حلیم عادل شیخ صاحب کو سندھ دیا گیا ہے. تو ایک بڑی زبردست انتخابات ہوئے، بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے. بیرسٹر گوہر صاحب نے سب سے پہلے آ کر یہ بات چیت کی ہے. انہوں نے کہا یہ جو عہدہ ہے یہ عمران خان کا ہے اور یہ میں خان کے حوالے کر دوں گا. جب بھی عمران خان مجھے حکم کرے گا یہ عہدہ میں اس کے حوالے کر دوں گا. یہ عمران خان کی میرے پاس امانت ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جناب چیف جسٹس آف پاکستان صاحب، آپ اس طرح کریں کہ آپ گاڑیاں نہ بیچیں، ایک آدھی گاڑی ہم سے اور لے لیں، وہ بھی چلائیں، لیکن ہمیں انصاف دیں. گاڑیوں کی نیلامی کو ماریں گولی، ہمیں انصاف دیں. اس وقت انصاف نہیں ہو رہا. اور یہ جو لیٹر عمران خان صاحب نے آپ کو لکھا ہوا ہے برائے مہربانی اس لیٹر کے اوپر دیکھیں. چونکہ پاکستان کے اندر تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو لیٹر خان نے لکھا ہے جو چیف جسٹس کو، وہ اب تاریخ کا حصہ بن گیا ہے، وہ ہسٹری بن گئی ہے اور وہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا کہ جناب یہ عمران خان نے کیا کیا سوالات اٹھائے تھے. اب جو ایک اور معاملہ ہے خیبر پختونخوا کا، خیبر پختونخوا میں مردان اور بنیر کے اندر جناب ورکر کنونشن ہوئے ہیں. بڑی تعداد میں روکنے کی لوگوں کو کوشش کی گئی، لیکن اس کے باوجود عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر وہاں پر پہنچا ہے. خیبر پختونخوا کے جو زمینی حقائق کے مکمل طور پر بدل گئے ہیں، مکمل طور پر بدل گئے. لوگوں کے لیے نوکری مسئلہ نہیں ہے، لوگوں کے لیے بچوں کی تعلیم مسئلہ نہیں ہے، لوگوں کے لیے گھر کے کام مسئلہ نہیں ہے، لوگوں کے لیے دکانداری مسئلہ نہیں ہے، شاپنگ مال مسئلہ نہیں رہے. اپنا کاروبار ان کا چلتا ہے چلے، لیکن وہ تحریک انصاف کا ورکر کنونشن ہوتا ہے تو بڑی تعداد میں لوگ پہنچ جاتے ہیں. شیر افضل مروت نے انہیں ایک بات سمجھائی ہے جو کہ پی کے لوگ سمجھ گئے. مروت نے یہ کہا کہ جناب جتنی بڑی تعداد میں آپ نکلیں گے اتنی مشکل ہو جائے گی روکنے میں، چونکہ اگر آپ چند بندے نکلیں گے تو آپ کو روکنا آسان ہو جائے گا، لیکن جتنی بڑی تعداد آئے گی آپ کے ریلے کو روک نہیں سکتے. اور کے پی کے میں اب یہی کچھ ہو رہا ہے. اتنے بڑے عوامی سیلاب آتا ہے، اتنا بڑا ریلا آتا ہے کہ اب 20 بندے پکڑتے ہیں تو تقریباً 10,000 بندہ آگے نکل جاتا ہے. اب 200 بندہ روکتے ہیں تو 20,000 بندہ اور نکل جاتا ہے. تو وہاں پر لوگوں کو روکنا ناممکن ہو گیا ہے. یعنی ایک طرف سے ایک صوبے کے اندر آپ یہ کہتے ہیں فاسٹ بالر شروع ہو گیا ہے، ایک فاسٹ بالر لگاتار دھڑ دھڑ باؤنسر مار رہا ہے کے پی کے میں. دوسری طرف پنجاب ہے. اب یہ جو کے پی کے کا امپیکٹ ہے یہ آہستہ آہستہ پنجاب میں ٹرانسلیٹ ہوگا اور یہ پنجاب کی طرف آئے گا. اور جس طرح کے پی کے کھڑا ہوا ہے، اگر پنجاب بھی کھڑا ہو جاتا ہے تو پھر وقتہ پڑ جائے گا اور پھر جو کنٹرول ڈیموکریسی ہے وہ کنٹرول نہیں رہے گی. پھر اس ملک کے اندر جو مینجمنٹ کی جاتی ہے وہ مینجمنٹ بھی نہیں ہو سکے گی، چونکہ دھاگے لگا کر جس طرح سیا جاتا ہے نا اس ملک کے اندر، وہ سیا نہیں جائے گا. پھر ونس فار آل ڈیسائیڈ ہو جائے گا. اور پھر شاید پاکستان کی تاریخ میں یہ بھی ہو جائے کہ ایک شخص جو جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے اس کی پارٹی پاکستان میں کلین سویپ کر جائے، اس کی پارٹی انتخابات جیت جائے. یہ پاسبلٹیز تبھی ہوں گی جب عوام باہر نکلے گی، اور باہر تشدد کے لیے نہیں، ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے گی. یہ بات اپنے ذہنوں میں ڈالیں کہ آپ کا ووٹ صرف تبدیلی لا سکتا ہے. اور عمران خان نے جو اتنا بڑا جوا کھیلا ہے، خان نے جو سب کچھ اسٹیک پر لگا دیا ہے، خان جو بالکل اپنی زندگی وہاں پر پلیٹ میں رکھ کر بیٹھا ہوا ہے جیل کے اندر، اس نے صرف ایک چیز کے اوپر یقین کر کے کہ جس دن انتخابات ہوں گے اس دن یہ عوام نکلے گی، اس دن یہ قوم نکلے گی اور اس دن وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ آپ نے کیا فیصلہ کیا ہے. وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کتنے لوگوں نے خان کے ساتھ وفا کی ہے. وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ پاکستان کی عوام کیا سوچتی ہے. کیونکہ جلد سے ورکرز کنونشن، بڑی بڑی ریلیز یہ روک بھی سکتے ہیں، میڈیا پرمیشن نہیں کیے جاتے، لیکن ووٹ، اگر ووٹ کے لیے لوگ نکل آئے تو ونس فار آل یہ پھر بہت ساری چیزیں ڈیسائیڈ بھی ہو جائیں گی اور بہت ساری چیزوں کا فیصلہ ہو جائے گا. اب گل حسن ظفر تحریک انصاف کے میں نے ان کے جو 9 سالہ بچے کو اٹھایا گیا، معذور بچہ تھا لیکن اس کے باوجود اٹھایا گیا، پھر بعد میں روڈ کے کنارے پھینکا گیا. اس کے گھر میں جرگا ہوا ہے، سارے لوگ وہاں پر بیٹھے، بڑی معتبر شخصیات سب لوگ وہاں پر بیٹھے اور انہوں نے ایک قرارداد منظور کی. انہوں نے کہا جناب ہم 20 رکنی کمیٹی بنا رہے اور آج کے بعد اگر پولیس والے کو کوئی بھی کام ہوگا تو اس کمیٹی کے ساتھ وہ مشورہ کرے گا، بات چیت کرے گا اور یہ کمیٹی تمام تر اتھارٹیز تک بھی جائے گی کہ جناب ہمارے گھروں کے اندر نہ گھسیں. چونکہ اگر یہ دشمنی ہوگی، خدا نہ خواستہ اگر یہ دشمنی ہوگی یا کوئی لائن کراس ہوگی ہماری خواتین کے ساتھ یا ہمارے بچوں کے ساتھ، تو پھر یہ قبر تک جائے گی، پھر یہ مشکل ہو جائے گا اور یہ پھر بہت بہت آگے نسلوں تک یہ جائے گی. لہٰذا انہوں نے وہاں کی جو لوکل انتظامیہ ان کو میسج بھیجا ہے، پیغام بھیجا ہے کہ برائے مہربانی اس چیز کو دیکھیں اور کنسیڈر کریں کہ ہمارے گھروں کے اندر نہ گھسیں. بندہ اگر آپ کو چاہیے بتائیں، بندہ آپ کے حوالے کر دیں گے، لیکن گھروں کے اندر چادر، چار دیواری، دروازے، چھاپے، ہمارے گھروں کے اندر گھسنا یہ کسی بھی طور پر قبول یا منظور نہیں کریں گے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.